बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क़दरमन को प्रोग्राम मशरक़ राउंड अप सराज़म अदनान खान क़दरमन शपगिश्तम आइनी तरमीम उशो और दगे नपस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान चिकम नवे तैनात की दुन के दाहगा तैनात पारा नोटिफिकेशन हम जारी शवे दे जस्टिस याहिया अफरीदी चिदे हगबाद नवी चीफ जस्टिस पाकिस्तान पर हैस पांदे सौगन पुरतकी और चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा चिदे हगबा खपल मुद्दा पूरा कवर नपस चिदे हगा रिटायर कीगी ख़बरमनो बदगे हवाला बांधे जिकम दशपगिश्तम आइनी तरमीम पर हवाला बांधे ढेर ज़्यादा क़यासार यानी चे आगा शोरो वे चे दगा तरमीम चिदे हगा नदी कवल पकार और दगे कानूनी जिकम तकाजी दी हगा न पूरा की जिन्हें द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नूर जिन जमातों जिकम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दे द हगू दगा ख्याल चे नवे सुप्रीम कोर्ट चिदे आगा बजोड़ेगी और आइनी अदालत चिदे हगा कायम वोलेशी वोले मौलाना फजल रहमान साहब चिदे हगा दगे नवे आइनी अदालत चिदे दागे मुखालफत को और दगे पजे बांधी वेल चे आइनी बेंच चिदे अगर जुड़कशी आइनी मुकदमात चिदे अगर दुमरा ढेर ज़्यादा नदी चिदे आगे पारा दे अदालत जुड़कशी दगा बेंच बांधे बिया टोल सियासी जमातों ने चिदे अगर आज़ाशु पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़ाहिर खबर चाहूँ दगे तरमीम बाइकाट कर दे दगे मुखालफत कर दे वाले नूर जिकम सियासी जमातों ने दिया राय शो दगा आइनी बेंच चिदे दहागे पकाया मानदे मुतफ़िक शो दगा आइनी बेंच चिदे दगे वो फ़ायदा सही उलस्ता दगाशानी सियासी की सुन चिदे दागे पावाला बांधे बा स पर मख्तग मख तराजी सुमरा की सुनदी पर सुप्रीम कोर्ट के दा वक्त आइनी चे आगा बदगे आइनी बेंच तक मुंतकल की बदगे वाला बांधे मुंग राबिता कर दा एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हिफ्ज़ा बुखारी जंग सर टेलीफोन लारे मौजूद दा दहागे न बा बदगे वाला बांधे मालूमात अखलू चे दगा बेंच दे आगा खुद जोड़ शो उस पर दगे ना उलस्ता स फ़ायदा तरला सकीगी। जी हिफ्ज़ा बुखारी साहिबा आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। जी थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया आपका मशरक़ टीवी को वक्त देने के लिए। मैडम 26वीं आइनी तरमीम जो है वो हो गई है, चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तैनाती का जो है नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है। इससे आवाम को क्या फ़ायदा मिलेगा? आवाम जो है वो देख रही है पिछले एक महीने से ये सियासी जमातें हैं, कशमकश जो है वो जारी थी और मुलाकातें जारी थी, फिर इजलास हुए, तरमीम हो गई, तो अभी आवाम को क्या रिलीफ मिलेगा या क्या मुकदमात उनके आसान हो जाएंगे, उनके फैसले जल्द होंगे, क्या रिलीफ मिलेगा आवाम को? हमने पिछले बहुत अरसे में पिछले 10-15 दिन 20 दिन से यही बात जो चल रही थी कि ये पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन जो है अमेंडमेंट्स होने जा रही है। कोई कहता था कि टाइमिंग जो है वो सही नहीं, लेकिन आप ये देखें कि अगर आप अमेंडमेंट्स को देखें तो ये जुडिशियल स्पेसिफिक ज्यादा है। इसमें जो स्पेसिफिकली जो इसमें 191A के तहत उसमें एक इजाफा किया गया जिसमें कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस का जो है वो बात हुई और उसमें कहा गया कि इसकी जो तैनाती है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस के जो तादाद है और उसकी मुद्दत जो है उसको सुप्रीम जुडिशियल कमीशन जो है वो इसका फैसला करेगी। बहुत सारी चीजें इसमें सामने आई। सुओ मोटो आया कि सुओ मोटो का राइट जो है वो खत्म। अब बात यह है कि बहुत सारी चीजें लोगों को अभी तक क्लियर ही नहीं है। मसलन वो कहते हैं कि आपने सुओ मोटो खत्म कर दिया नई आईनी तरमीम में। बिल्कुल कैटेगोरिकली उसको खत्म नहीं किया गया, बल्कि उसमें कहा गया कि सुओ मोटो जो है वो खत्म हुआ है, ना तो सुप्रीम कोर्ट है उसमें नोटिस लेगी और ना ही किसी अदारे को डायरेक्शंस देंगी। लेकिन उसमें एक चीज जो कही गई कि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत जो एक कमेटी थी, वो जो 3 जजेस पे मुश्तमिल कमेटी है, वो सुओ मोटो उनकी इजाजत से जो है वो कोर्ट जो है वो लेगी सुओ मोटो। आप ये देखिए कि पिछले कुछ अरसे में इतना जुडिशियल एक्टिविज्म हुआ कि अदलिया का जो काम नहीं था उन्होंने वो भी करना शुरू कर दिया। अस्पतालों में छापे मारने शुरू कर दिए, महंगाई के रेट, ये चीजों के रेट, ये अदलिया का काम नहीं था। इन्होंने इतना जुडिशियल एक्टिविज्म किया और इतना एग्जेक्टिव के मामलात में मुदाखलत शुरू हो गई कि ये चीज जो थी ये करना पड़ी। अब देखिए, हम जहाँ ट्रैकोटोमी ऑफ पावर की बात करते हैं कि सारे अदारे अपने अपने डोमेन में रहें, तो अपने डोमेन में रहने का मतलब ये भी तो है ना कि अपना अपना काम करें। जब आप अगलों के कामों में मुदाखलत करेंगे तो फिर ये नताइज तो भुगतने पड़ेंगे। अभी जो बात आपने की ना कि क्या लेमैन को क्या मिलेगा, आम आदमी को क्या मिलेगा, तो मैं तो समझती हूँ कि ये आम आदमी की जंग थी नहीं, ये ख्वाहिश की जंग थी, ये ख्वाहिश के मामलात थे, ये ख्वाहिश का मैटर था। क्योंकि वहां पे सुप्रीम कोर्ट के पेडिस्टल पे तो जो केसेस जाते हैं वो आम बंदे के तो जाते ही नहीं है।
आम बंदा जिसको ये कहते हैं कि हमने मोहम्मद बूटा के कन्वीनियंस के लिए आईनी बेंच बना दिया और कहा गया कि अब जो एपेलेट फोरम पे उन लोगों के केसेस सुने जाएंगे, नो डाउट इससे पेडेंसी थोड़ा सा स्पीडी भी होगी। लेकिन एक बात यह है कि बहुत सारे मैटर्स तो सुप्रीम कोर्ट तक जाते ही नहीं है, लोग इतना थक जाते हैं हाई कोर्ट तक ही। तो मैं तो कहती हूँ अगर आपने जुडिशियल रिफॉर्म्स करने ही हैं तो आप लॉर्ड जुडिशरी पे भी तो कुछ नजरसानी करें, उनके पे तो उनके हाल को भी तो देखें ना। लोगों का, आम लेमैन का मैटर जो है वो लॉर्ड जुडिशरी में। और बुखारी साहब, जैसे आपने कहा कि आम आदमी का मामला ही नहीं था, जो एक महीने से हम लोग सुन रहे थे कि जुडिशियल रिफॉर्म्स होने जा रही, तो आम आदमी को इससे कोई फायदा नहीं हो रहा। कि मेरा ख्याल है कि ये यहाँ तक इफेक्ट जरूर आएगा कि अब आम आदमी की जो सुप्रीम कोर्ट में जो उसकी पेडेंसी ऑफ केसेस थे उससे आईनी पिटिशंस तो निकल के कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस में चली जाएंगी, उससे फर्क जरूर पड़ेगा। लेकिन आम आदमी के अभी भी बहुत सारे केसेस सुप्रीम कोर्ट तक नहीं जाते हैं। बहुत कम लोग होते हैं जो इस जुडिशियल प्रोसीजर से थक हार कर सिविल कोर्ट्स और एपेलेट फोरम तक जाकर हाई कोर्ट तक जाकर थक जाते हैं और वो फिर सुप्रीम कोर्ट तक नहीं जाते। आम आदमी को तब फायदा मिलेगा जब नीचे जुडिशियल कोर्ट्स में जो प्रोसीजरल कोर्ट्स हैं, जो ट्रायल कोर्ट्स हैं, उनको स्पीडी अप किया जाएगा, वहां पे रिफॉर्म्स की जाएंगी। लेकिन एक बात जरूर हुई है कि हर 20 दिन से 25 दिन से हर पार्टी का एक अपना अपना मसवदा और ये सारी चीजें थी। लेकिन अब जब चीज सामने आई, हर एक कोई कहता था इस ऐसे है, यूं हो जाएगा, यूं हो जाएगा। पहले जो इससे फर्क ये पड़ेगा कि जो सुप्रीम जुडिशियल कमीशन में जो अपॉइंटमेंट का एक तरीकाकार है, उसमें जो पार्लिमानी कमेटी जो है वो पहले इतनी एक इनफेक्टिव पार्लिमानी कमेटी थी, अब वो भी इफेक्टिव होगी। और जो पार्लियामेंट से ड्रायर आउट बेंचेस से भी और जो अपोजिशन बेंचेस से भी जो बंदे जो हैं वहां पे होंगे सुप्रीम जुडिशियल कमीशन में, जाहिर बात है वो भी अपना अपना रोल प्ले करेंगे। तो एक फर्क ये पड़ा है मेरी नजर में कि ये जो 175A में जो अमेंडमेंट हुई है, इससे जो स्पेसिफिकली जो एक राइट था जजेस की तैनाती का जो कि चीफ जस्टिस के पास था, उस पे पार्लियामान का काफी सारा इन्फ्लुएंस हुआ है। 175 की जो कंपोजिशन चेंज हुई है सुप्रीम जुडिशियल कमीशन की, उसमें पहले जजेस के भांजे भतीजे भाई बहन लग जाते थे जजेस, अब जो है वो पार्लियामान के बहन भाई लग जाएंगे। अवाम का कोई इतना खास फायदा नहीं होने वाला। हाँ, और एक और चीज, जो चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत जो है वो फिक्स हो गई, मैं समझती हूँ दैट इज अ वंडरफुल स्टेप है, क्योंकि ऐसा भी हमारी तारीख में देखने के लिए आया कि सिर्फ 20 दिन के लिए एक चीफ जस्टिस जो है वो तैनात हुए, कई दफा 6 महीने के लिए, 3 महीने के लिए चीफ जस्टिस तैनात हुए, क्योंकि उसके बाद वो एक एज को क्रॉस कर जाते थे और उनको रिटायर कर दिया जाता था। तो एक चीज है कि उनकी जो फिक्सेशन हुई है उनके टाइम पीरियड की, उनका टेन्योर जो है वो 3 साल का रहेगा और उनकी जो एज जो है वो 65 की होगी और वो उसमें अपना, तो ये एक चीज मेरी नजर में ये ठीक है कि रोज रोज नए नए जो है वो तैनातियां हो रही हैं और नए चीफ जस्टिस आ रहे हैं। तो और ये जो सीनियरिटी वाला हुआ है ना, ये इसमें कुछ अभाव और तशवीश जरूर है, लेकिन ये कोई इतना कोई बड़ा इशू नहीं है। और मैं नहीं समझती कि इस वक्त जो है वकला जो है वो किसी किस्म का एडवेंचरिंग करने के चक्कर में रहेंगे, क्योंकि अगर इतनी ही अदलिया अच्छी परफॉर्मेंस में होती या इतना ही इनका म्यार इतना ही बुलंद होता तो अभी तक बहुत सारी अवाम और बहुत सारे लोग इनके लिए उठ खड़े होते। लेकिन इनसे मैं नहीं समझती कि लेमैन को कोई फायदा या नुकसान हो रहा है। तो बुखारी साहिबा, जो मुकदमात के हवाले से बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट का जो पहली फीस थी वो 50,000 रुपये थी, अभी 10 लाख कर दी गई है इस अमेंडमेंट के जरिए, इसमें कितनी सदाकत है? आया ये 50,000 से बढ़ाकर 10 लाख रुपये कर दी गई है सुप्रीम कोर्ट में अगर किसी ने अपनी केस जो है वो करना हो? कोई वकला की फीसेस जो है वो कोई इस तरीके से फिक्स नहीं है। कई वकला की नहीं, सुप्रीम कोर्ट की फीसों में मुझे इस बारे में कोई खास जानकारी नहीं है। मैं इस बारे में अभी कुछ नहीं कह सकती, मैंने ऐसा कुछ नहीं सुना। जी,
तो 20 लाख से ज़ायद मुकदमात जो है वो ज़िली अदालतों और हाई कोर्ट्स में जो है 20 लाख से ज़ायद मुकदमात ज़ेर समाअत है इस वक्त, तो उसमें क्या फ़ायदा होगा आवाम को इस तरमीम के ज़रिए? देखिए जी, फायदा तो होगा ना। आप ये देखें कि कुछ केसेस जो कि सिर्फ इनकी सुर्खियां बनने की खातिर के पूरा आईनी पिटीशंस पूरा दिन सुनी जा रही हैं और पूरा मीडिया जो है वो वहां पे सर्कुलेट हो रहा है और पूरा एक और लेमैन की कोई सुनवाई नहीं है। तो एक वो जो उनमें डिस्क्रिमिनेशन वाला एलिमेंट था ना कि हमारे भी तो केसेस की नोयत ऐसी है कि हमें भी जल्दी सुना जाए, वो वाला एक जरा आवाम में तासुर जो है वो जाएगा कि हाँ अब इनके लिए देखा जाए तो मेन जो बर्डन कम किया गया वो तो अवाम के केसेस के लिए कम किया गया ना, खवाइस के तो केसेस के लिए अलग बेंच बन गया। जी हिफ्ज़ा बुखारी साहिबा, आईनी अदालत की जगह आईनी बेंच हो गया, तो ये अच्छा है या आईनी अदालत अच्छी थी? क्योंकि पहले जो मुसवदा सामने आया था उसमें आईनी अदालत की बात होती थी कि एक आईनी अदालत है और एक दूसरी सुप्रीम कोर्ट जो है वो बनेगी। अब नहीं बना ना, अब आईनी अदालत नहीं बनी, आईनी बेंच बन गया। और आईनी बेंच की भी जो मुद्दत मुलाजमत है वो और उनके कितनी तादाद होगी, कितने जजेस होंगे, ये सारा जो है वो सुप्रीम जुडिशल कमीशन को इख्तियार दिया गया। और सुप्रीम जुडिशल कमीशन में भी फिर वही बात है कि पार्लियामान के बंदे शामिल है और वो उसको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। मेन चीज जो इसमें हिट हुई है वो ट्रिकोटमी ऑफ पावर हिट हुई है। और ये फिर मैं बार बार कहूंगी कि इससे आम आवाम का कोई मामलात नहीं है। ये खवाइस के लिए ये बेंच है, ये खवाइस के केसेस यहाँ पे फिक्स होने हैं। आम आवाम के केसेस और आम जो अपीलें हैं वो तो नीचे उसी तरह सुप्रीम कोर्ट में जो है वो सुनी जाएगी। और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि इससे डेफिनेटली जो सुप्रीम कोर्ट में जो केसेस पेंडेंसी इतनी ज्यादा थी वो जरूर कर्टेल होगी, क्योंकि जो आईनी बेंच बना है वो आईनी बेंच जो है वो डेफिनेटली जो है वो इस पे इफेक्ट होगा और जो लोगों को स्पीडी जो केसेस नहीं फिक्स हो रहे थे वो डेफिनेटली फिक्स होंगे। हाँ, आईनी बेंचेस पे मैं बार बार कहूंगी कि उस पे जो इनकी कंपोजिशन है और इनकी फिक्सेशन है ये जुडिशियल कमीशन के पास गई और कुछ जुडिशियल कमीशन जो है वो आपका की कंपोजिशन जो है आप उसको जरा मुलाहिजा करें तो उसमें 4 जो है सीनियर जजेस होंगे, लेकिन बाकी जो 4 लोग हैं वो आपके पार्लियामेंट से, फिर आपके वो 4 जजेस भी जो कि उसमें जस्टिस साहिबान बैठे हुए हैं उनको पता है कि हमारा फैसला पार्लिमानी कमेटी में करना है, जो कि उसमें दोबारा से पार्लिमान के बंदे हैं जो कि 12 रुकनी कमेटी है, उन लोगों ने करना है। तो वो कैसे जो है वो पार्लिमानी कमेटी को खुश ना करेंगे या उनके साथ अपने मामला सेट ना रखेंगे, क्योंकि इन्हीं में से कल को किसी ने चीफ बनना है। जी देखिए ना, आप ये देखिए कि पार्लियामान का इन्फ्लुएंस कितना ज्यादा हो गया। एक तरफ तो आपका कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि तमाम अदारे अपनी डोमेन में रहे, आप 3 जो हैं वो पिलर हैं रियासत के अदलिया। इसका तो ये मतलब हुआ कि ये सियासतदान जो ये पार्लिमानी कमेटी है या हुकूमत है उनसे कोई भी सवाल नहीं कर सकेगा। पहले अगर सुप्रीम कोर्ट उनसे सवाल कर सकती थी, अभी कोई सवाल करने वाला रहा ही नहीं कि उनकी तैनाती ही हुकूमत करेगी। मैं समझती हूँ कि जो हम लोग इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की बात करते हैं ना वो इससे डेफिनेटली हिट होगी। ये तो अभी हम अपनी एनेक्स से देख रहे हैं ना कि ये ऐसी प्रिजम्पशन हो सकती है, हो सकता है ऐसा ना हो, लेकिन जिस तरह के माशरे में हम रहते हैं, हम सिविलाइज्ड या बहुत पढ़ा लिखा माशरा या हमारे अदारे बहुत मुस्तहकम और अपनी डोमेन में रहने वाले नहीं है, तो जिस तरह के हालात हम देखते हैं मैं समझती हूँ कि इस किस्म की कंपोजिशन में जो 175A की अब हुई है उससे इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी जो है उस पर सवालिया निशान उठता है। आप खुद देख लेना कि उसमें चीफ है और 4 सीनियर मोस्ट जजेस है और 4 जो है पार्लियामान के बंदे हैं, और पार्लियामान के बंदों की उतनी ही वेटेज है वोट की जितना कि जस्टिस साहिबान की है, और उन्हें 3-4 जस्टिस साहिबान में से कल किसी ने चीफ बनना है, तो वो कैसे जस्टिस साहिबान जो है वो ना चाहेंगे कि पार्लियामानी कमेटी के साथ हमारे मामला जो है वो खराब हों। बहुत शुक्रिया आप कौन सा अदारा पार्लियामान, नो डाउट हर कोई अदारा, ये जो बात कहते हैं ना पार्लियामान सुप्रीम है, नो डाउट पार्लियामान सुप्रीम है, सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट अभी सुप्रीम नहीं रहा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम नहीं है, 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 सुप्रीम कोर्ट सुप्री
हम तो कहते हैं कि हर अदारा सुप्रीम है और हर अदारा अपनी डोमेन में रहे, और उस सुप्रीम को करेंगे तो आपका मुल्क जो है वो सरवाइव भी करेगा और वो तरक्की भी करेगा। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी किसी सूरत कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए, लेकिन आई होप कि ये जो अमेंडमेंट्स हुई हैं ये हमारे लिए बेहतर भी साबित हो, क्योंकि आईनी बेंच बनना जो था वो जरूरी था फॉर द कर्टेल टू पेंडेंसी ऑफ द मैटर्स, ये जरूरी भी था। लेकिन जो 175A की कंपोजिशन चेंज हुई है उस पर बात की जा सकती है कि उसमें थोड़ा सा जो पार्लिमान को बहुत ज्यादा इख्तियार दिया गया ना, पार्लिमान की बहुत ज्यादा, देखिए 12 रुकनी कमेटी पार्लिमान की, उन्हीं ने सिलेक्ट करना कि इनमें से कौन जस्टिस साहिबान बनेंगे। उसी 175A का जो जुडिशियल कमीशन है वही तय करेगा कि आईनी बेंचेस में जजेस की तादाद क्या होगी और उनकी मुद्दत क्या होगी। और फिर जजेस की जो टाइम वो बढ़ाया गया ये ठीक है, लेकिन आपने सुप्रीम जुडिशियल कमीशन को बहुत ज्यादा जो है, बहुत शुक्रिया हिफ्जा बुखारी साहिबा मशरक टीवी को वक्त देने के लिए। जी कदरमन को उनको हिफ्जा बुखारी साहिबा एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट था वगी उवेल چې کوم دغه آئینی بینچ جوړ شوی دغه یو بهترینه فیصله ده او په کار و چې د آئینی کیسونو لپاره یو ځان لا بینچ دی هغه جوړ کړی شي. خو بل خوا چې کوم پارلیماني کمیټي د سپریم کورټ جج چې دی هغه په تعینات کوي چیف جسټس اف پاکستان چې دی هغه تعینات اختیار چې دی پارلیماني کمیټې ته ورکړل شوی دی. یقینا چې دغه سره دغه ښکاری چې کوم د انصاف نظام دی هغه به سره متاثر کیږي، ځکه چې کوم ججان هم په دغه ځای کې مخ ته سینیارټي کې موجود وي نو هغه به خیال کوي دغه پارلیماني کمیټې ډیر زیات په خیال ساتي چې هغه ته پته ده چې زما چیف جسټس چې دی راتلونکي وخت کې تعینات کېږم نو هغه به دغه پارلیماني کمیټې په مرسته باندې تعینات کېږم، نو ځکه به خپل معاملات چې دي هغه دغه پارلیماني کمیټې سره هم بهتر ساتي. دا وخت موږ رابطه کړې ده ایډوکیټ سپریم کورټ سیف الله محب کاکا خیل صاحب زموږ سره ټلیفون ته موجود دي. د هغوی نه هم په دغه آئیني ترمیم په حواله باندې او د آئیني بینچ په حواله باندې تفصیل اخلو چې دوی څه خیال دی چې دغه نه د انصاف چې کوم نظام دی دغه به متاثره کیږي او که نه. جی سیف الله محب کاکا خیل صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو، ډېره زیاته مننه پروګرام ته د وخت ورکولو. ډېر مهرباني جی، تاسو ډېر امپورټنٹ ټاپک تاسو راوړل جی او تاسو مشکور یم جی. جی ایډوکیټ صاحب دغه چې کوم شپږشتم آئیني ترمیم وشو په دغه کې آئیني بینچ دی هغه جوړ کړی شو، دغه شان د ججانو چې کوم د سپریم کورټ اف پاکستان چیف جسټس تعیناتي دی هغه به مو پارلیماني کمیټې کې بلکې لومړی چیف جسټس دی هغه تعیناتي وکړه ده. نو دغه تاسو په کوم نظر باندې ګورئ د انصاف نظام چې دی هغه متاثره کیږي که نه متاثره کیږي؟ دغه پارلیماني کمیټې به اوس د سپریم کورټ نه چې دا هغه لوی ګوره جی زه تاسو ته پهله د دې آئیني چې کوم ترمیم دی جی جی د دې تاسو حوالې سره تاسو خبرو کوم چې دا ترمیم چې دی د کې خوم شته او بدم شته، د کې ډېرې خبره چې دنو هغه لکه د انصاف فراهمي سره لحاظ سره چې دنو هغه خم دي جی جی او کو تاسو وګورئ نو لکه د کې بیا لکه داسې خوم شته چې هغه چې دنو هغه انصاف فراهمي کې بس دنو مشکلات جوړیږي. زه به چې دنو لکه خو د وایم چې دی کې چې کوم ججز به او دا غوي به چیک ان بیلنس په نو جی او دوی به چې کوم فیصله کولې دا غوي د بچا تاسو نه کوم چې اخر چې دنو دا فیصله تاسو وکړه نو د دې چې دنو لکه غلطه فیصله شوی دا ټیک شوی دا پرفارمنس په ټیک نو فیصله به نه ورکولې، فیصله به چې دنو په کلونو وته پرتی وي او دی به چې دنو هغه فیصله لیکلې ده. بالکل نو اوس په چې دنو د باقاعده چې کوم د 175A لاندې چې کوم د کمیشن جوړ شوی دی جوډیشل کمیشن، دوی به د پرفارمنس ایوالویشن هم کوي. د دې پرفارمنس په ګوري چیرې د جج چې دی د پرفارمنس ټیک دی او کو نه دی او کو فرض کړه د پرفارمنس ټیک نه وي نو دا چې کوم د دوی یو قسم پی آر چې موږ سیول سروینټ لپاره جوړو ای سی آر جوړو نو دا ای سی آر دا پی آر دا چې کوم پرفارمنس ایوالویشن دی کو ټیک نه وي نو دا به سپریم جوډیشل کونسل ته لاړ شي. نو د دوی خلاف چې نو کاروایی هم کې دي شي او دوی چې نو ریموو کې دي شي د سرویس نه. مخکې به دا و چې مخکې به دین تاسو نه کېده او کله هم چې سم مسله رااله کو فرض کا یو غلطه فیصله به کړې و او کو فرض کا پرفارمنس په ټیک نو اسه بناستو نو تاسو په نو اوس چې کوم د اپاینټمنت لحاظ سره تاسو وګورئ نو پارلیمنټري چې سپیشل پارلیمنټري کمیټي دا به چې دا بردوی اپاینټمنټس کوي او دا اپاینټمنټس لکه مخکې الجهاد ټرست کې دا و چې الجهاد ټرست کیس راغی نو هغه کې دا ویل شوی دی چې لکه سپریم چیف جسټس چې کوم دی هغه به ان کنسلټیشن وذ گورنر یا چې د پریزیډنټ دا شي چې لکه دی بل کا اپاینټمنټ چې هغه کوي. اوس چې کوم دا سپیشل پارلیمنټري کمیټي دا مطلب دا چې لکه
پلیوټ شو یو شي دې کې چې کوم چیف جسټس وی هغه چیف جسټس پوسټ لپاره بچدنو هر یو جج چې هغه منډه ترنډي وي خپل چې هغه په سیاسي اثر رسوخ به استعمالي خپل کانټیکس هم ساتي او تګ را تګ هم ظاهري خبر ده چې لکه یو دغه وی اپاینټمنټ رواني نو چې کوم ججز لکه په منډه کې وی لکه درې چې کوم سینیئر ججز دي هغه چې کوم په منډه کې وی نو هغه کسان چې هغوی به ظاهري خبره ده بیا به چې پولیټیکل پارټیز سره چې کېدي او پاسي او خپل سفارشونه به وړي نو دغه شی چې دا به زمونږ جوډیشل نظام چې هغه به خراب کړي دغه غلطي پکې شته بالکل چې موږ لکه منو خو دې کې دا ده چې دې امینډمنټ کې تاسو کو وګورئ نو فنډامنټل رائټس لحاظ سره چې د انوایرنمنټل لحاظ دغه سره چې غیم انوایرنمنټل یو پروویژن اچولې دي چې هر یو کس چې هغه دغه رائټ ده چې هغه یو خو صفا ستره چې هوا او په دغه شی چې هغه ته ملاويږي نو سبا کو انټرنیشنل لا ګورن انټرنیشنل دغه باندې هو اډوکیټ سے عمل نه کی کنه عمل خو صرف په دغه سیاسي معاملاتو باندې کیږي اندازه خو ډېر په قانون کې په آئین کې ډېر سيزونه دي بنیادی حقوق دي تعلیم دي صحت ته هغه خلکو ته نه ورکړي کیږي کنه صرف په دغه کوم سیاسي معاملات دي د ججانو تعیناتي ده په دغه باندې عمل درآمد کیږي بالکل چې کوم دا فنډامنټل رائټس ته بدی کې ډېر کم فنډامنټل رائټس باندې چې نو کار کیږي زه تاسو وې مونږ کو یو کس دی هغه ټیکس پیئر دی هغه دام ایکسپیکټ کوي چې ما ته چې د فیسیلیټي ملو شي یو کس سټیزن دی او کو ټیکس نم ور کوي نو داغه یو حق ته چې لکه هغه ته لکه فیسیلیټي ملو شي اوس کو فرض کړه یو لحاظ سره چې جی عام چيري دی هغه ته چې نو کو داغه د زمکه کیستی کو هغه یا مړ شوی دی یا چې نو څوک زخمی شوی دی عام چې نو فوجداري کیستی نو دا غي د پاره بچ نو د کانسټیټیوشنل بنچ دا کیسز نه لګي او یو سپیشل بنچز به جوړیږي سیاسي معاملات لپاره نو یو لحاظ سره خدا د اورډینری لیټیګنټ لپاره خدي خو کو فرض کوم بل تر لحاظ سره وګورو چې دا کانسټیټیوشنل بنچز ولې خراب دي یا ولې بچ نو لکه سبا فیل شي نو هغه دا چې ججز خو لکه عمدغه سپیشل پارلیمنټری کمیټي دا عمدغه جوډیشل کمیشن دی به اخلي او دوی به اپوینټ کوي لکه دلته پروینشل اسمبلی چې نو پروینشل اسمبلی په باقاعده ریزولوشن پاس کوي او فرض کا اډاپټ کول غواړي دا سیکشن کانسټیټیوشنل بنچز د پاره نو هغه بچ نو هغه به اډاپټ شي او میجورټي ووټ سره نو په پېښور کې دغه شروع کی دي شي او کو فرض کنه اډاپټ کیږي نه بیا بچ څومره کمیز دي اډوکیټ سے بغا د سپریم کورټ باندې براشي د مقدمو د څومره مقدمات دي سیاسي چې هغه به دغه بنچ ته منتقل شي ورته چې تاسو ته وې منو هاي کورټ کې چې کوم اوریجنل چې کوم اختیارات دي سره هغه دي د ریټ جوریسډکشن کوم آئینی درخواستونه دي هغه چې هغه هاي کورټ کې جمع کیږي هغه سپریم کورټ کې جمع کیږي نو کو فرض کا هائی کورټ کې چې کوم کیسز دي نو هائی کورټ کې خو موستلی چې کوم زیاتره کیسز دي نو هغه د آئینی درخواستونه دي او دا چې کوم نارمل لیټیګیشن دی هغه ورسره رواني نو دا زم چې 50-60% چې کوم دا آئینی درخواستونه دي دا خو لکه ټول نه زیات هم دا دي او دا بچنو هغه دغه ته کانسټیټیوشنل بنچ ته نه وړي او کو فرض کومګه ګورو نو دې کې چې نو دې کې لکه دا 199 لاندې لکه سو اختیارات لکه فرض کې یو ډایرکشن ورکول چا دا چې یو ګورنمنت اداره ده او هغه هاي کورټ وی چې ردی له ډایرکشن ورکول غواړي یا چې نو وی لکه منی کول غواړي یا ول یو ډایرکشن ورکول غواړي نو هغه اختیارات نه هغه د کانسټیټیوشنل بنچ شو او فرض کا یو کس ته هغه چې نو فنډامنټل رائټس وایلیټ شي وي دي بنیادی حقوق نو هغه چې نو هغه د پارام جن هغه کانسټیټیوشنل بنچ ته زی او نور چې کوم د اختیارات د 199 لاندې د آرټیکل 199 لاندې هغه چې هغه با عام بنچز امور دي شنو کانسټیټیوشنل بنچز په دې کې چې نو په دې کې لکه ډیفرنس لګ درشتا خدای چې لکه کانسټیټیوشنل بنچز بیا هم چې نو کو فرض کا ورته زوای چې دغه کوم آئینی ترمیم شوی دی ولست څه فائدہ دغه انصاف نظام دی دغه لپاره فائدہ مند دی تاسو وایي یره چې څه د پوره دا فائدہ مند چې لکه پی آر جوړیږي د ججز اکاونټیبিলিټي کیږي نو اکاونټیبিলিټي د لاسه بچ نو هر یو جج چې نو خپل پرفارمنس ټیک ساتي لکه په پاس کې مونږ ګورو نو د ججز پکې پاتې شي دي چې هغه با کلونو باندې فیصله نه لیکلي او اوس چې نو اوس کو دا امندمنت راغلی بیلنس په ججانو باندې راشي بدی باندې بجی لکه باقاعده اکاونټیبিলিټي ډیر زیاته مننه
ډیره زیاته مننه سیف الله محب کاکا خیل صاحب ایډوکیټ سپریم کورټ مشرق ټي وي ته د وخت ورکول لپاره. جی قدرمن کتونکو دغه تاسو د آئینی ماهرینو ایډوکیټ سپریم کورټ چې دا خبرې واورېدې چې دغه نه لږه ډېره فایده چې د هغه په کیسونو کې هم انصاف نظام چې دی په ځینې ټایم کې چې دی داسې ښکاري چې دغه نه به انصاف د نظام متاثر شي. دغه کې بنیادي انساني حقوق چې دي هغه هم شامل دي، د صفا اوبو دغه شان د صفا هوا چې دی د هغې حق چې دی هغه شهري ته ورکړل شوی دی. خو که موږ وګورو په دغې باندې عمل درآمد چې دی هغه نه کېږي. دغه د آئین کې د وړاندې نه موجود دي د تعلیم، د صحت او دغه شان نور انساني او بنیادي حقوق، ولې په هغې باندې عمل درآمد نه کېږي. خو صرف دغه سیاسي معاملاتو دپاره د ججانو استعمالول او دغه شان سیاسي مداخلت چې دی هغه ضرور کېږي. قدرمنو موږ سره پروګرام کې نور موضوعات هم شامل دي، خو وخت شوی دی وړې شانې دمې. تاسو مشرق